यह निजामत आसान आदमस निश अमानत, यह माल दौलत जाहू हशमत। इसमें एक ही चीज है कि पहले आपको देखना है जो आपका बच्चा है, टीनेजर है कोई भी, अगर आप ये अलग कमरे में बैठता है, आप फैमिली के बीच में नहीं बैठता, आप मानिए गड़बड़ है। अगर ये अलग बैठता है, अब इतने तेज बच्चे बन गए, अब माँ बाप जो इसमें एक ही टेस्ट होता है, वो यूरिन किट होता है, उसको देखते हैं। अदरवाइज इसका कोई भी मैकेनिज्म नहीं है जिससे हम ये आइडेंटिफाई कर ले कि ये ड्रग एडिक्ट है या नहीं। एक प्रोटोकॉल इसमें है, खाली यूरिन टेस्ट रेगुलरली, अगर कोई भी है उसको रेगुलरली, क्योंकि उसको एक थ्रेट रहता है। आपने यूरिन टेस्ट के लिए, यूरिन के लिए बोला, ऑनलाइन यूरिन बिल्कुल प्योर यूरिन भी मिलता है। अब देखिए हमारी सोसाइटी कहां पहुंची है। वो किसी और इस अहम प्रोग्राम का इनकाद करने के लिए यहाँ पे ड्रग्स कंट्रोल सोसाइटी और सौतुल अवलिया समाज सुधार कमेटी को अप्रिशिएट करता हूं और मुबारकबाद देता हूं कि इन्होंने ये जो प्रोग्राम, जिसकी अहमियत एज ए पुलिस ऑफिसर मैं जानता हूं कितनी है, कि उन्होंने इसका इनकाद किया। मैं आप जो है वो सबसे पहले आप इसके मुबारक के हकदार हैं। यहाँ तक ये ड्रग्स और इसकी जो इफेक्ट्स हैं सोसाइटी में, मैं पिछले 3-4 साल से बराह रास्त इससे वाबस्ता रहा हूं। यहां डीआईजी साउथ कश्मीर से पहले मैं डीआईजी क्राइम था, डीआईजी क्राइम J&K था, और वहां पे डायरेक्टली मैं जो ड्रग्स की जो ये जितने भी केसेस पूरे जम्मू एंड कश्मीर में होते हैं, उनका हम जो है वो नोडल एजेंसी जो है के तौर पर मैं वहां पे हेड करता था। और मुझे थोड़ा सा इस चीज के बारे में पूरे स्टेट में क्या हमारा जो इस वक्त ड्रग्स की नौयत है, हमारा J&K में इसके क्या क्या असरात हैं, हमारे जो नौजवान बच्चे और बच्चियां इसमें कितने जो है वो मुलविस हुए हैं, उसका एक थोड़ा सा मैं एक जो है वो पिक्चर आपके सामने खाका बयान कराऊंगा। के लिए तैयार नहीं है कि ये एक बहुत बड़ी जो संगीन मुसीबत जो है वो हमारी सोसाइटी में आ गई। अगर हम तारीख इस्लाम का मुताला करें, आदम से लेके ईदम तक दावत इल्लाह का बहुत बड़ा मकाम है। अंबियाए किराम ने भी दावत इल्लाही के जरिए से लोगों को बुराइयों से रोका है और अच्छाई की तरफ उनको लगाया है। 2 चीजें बस मैं मुख्तसर चंद मिनटों में बात कर। ड्रग्स जो मनशियात है, इसको हमें 2 पहलू से देखना पड़ेगा। एक, इंसानियत के नाते हमें उसको देखना है कि हमें इंसान दोस्त बन करके इंसानों को हर उस चीज से बचाना चाहे जिसमें उनका नुकसान है। इससे सुनिए, चूंकि नमाज अल्लाह तबारक व तआला के साथ ताल्लुक बनाना, उस तमाम ताल्लुकात में नमाज सबसे अहम है। सीधे मेरे नबी ने फरमाया, बंदा अल्लाह से बातें करता है। इतनी बड़ी अहमियत है नमाज की। लेकिन सुनिए, इंसानियत का कितना मकाम है। इस्लाम हमें यह सिखाता है, अगर आप नमाज पढ़ रहे हैं और दौरान नमाज आपको पता चला कि किसी इंसान को खतरा लग रहा है, आपको पता चल गया, आपकी नजर पड़ गई किसी वजह से उस पर कि किसी को सांप काटने वाला है, कोई अंधा रास्ते से जा रहा है कि आगे घड़ा है, उसको घड़े में गिरने का खतरा है, या किसी के माल का चोरी का खतरा लग रहा है आपको, लेकिन आप नमाज में ही ये सब जान रहे हैं, तो इस्लाम ने हमें नमाज तोड़ करके उस इंसान को बचाने का हुक्म दिया। इंसानियत का कितना मकाम है इस इस्लाम में। सबसे बातें हो रही है और दौरान अल्लाह के साथ गुफ्तगू के दौरान भी हमें हुक्म है, अगर किसी को इंसान को लग रहा है कि इस बंदे को ये सांप काट रहा होगा या अंधा गिरने वाला है, नमाज काटो और उसे उस खतरे से बचाओ। अब यहीं से पता चलता है कि अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
جیسا کہ ابھی مہمانان گرامی نے بھی اور میں نے بھی جو گفتگو کی ہے اس میں یہی ہم نے کہا کہ سماج میں جو ہم اگر اچھی نمازی بھی ہیں، روزے بھی ہیں، حج بھی ہے، عبادات بھی فرض ہیں، لیکن اہم چیز ہے جو انسانیت کو بچانا ہے، اور انسانیت جس چیز سے تباہ ہو رہی ہے اس چیز سے ہمیں انسانیت کو بچانا ہے. اور اس وقت جو انسانوں کو اور امت مسلمہ کو بالخصوص تباہ و بربادی کے دانے پر لے جا وہ ہے ڈرگس، وہ ہے منشیات. تو یہ ایک فکر مند بات تھی. ہمارے ذمہ دار یہاں پہ آئے، انہوں نے بھی گفتگو کی. ساؤتھ الاولیاء سماج سدھار کمیٹی اور ایڈس کنٹرول جو ہمارے امتیاز صاحب اس کے ڈائریکٹر صاحب یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اسسٹنٹ پروفیسر صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، تو لہذا ان کی جو بولتے ہیں شراکت کے ساتھ آج کا یہ پروگرام یہاں پہ کھنبل کالج ڈگری کالج میں اندر ہوا. ہم پرنسپل صاحب کے بڑے ہی مشکور ہیں، انہوں نے اس میں بڑا تعاون دیا، ہمارے مہمانان گرامی. تو لہذا ہماری یہی کوشش ہے پہلے دن سے ہی جب سے ساؤتھ الاولیاء بنی ہے، ہماری جہاں کوشش ہے لوگوں کو دین پر چلانے کی، وہاں ان کو کوشش یہ بھی کرتے ہیں برائیوں سے بچانا. اور اس وقت جو چیلنج ہمارے سامنے وہ ہے منشیات. تو اس سے عوام کو، نوجوانوں کو، اپنی بیٹیوں کو بچانا ہم سب کی ذمہ داری ہے. ہمارا ارادہ آلریڈی یہاں پہ چل رہے ہیں. ہمارے جاوید صاحب کہہ رہے تھے ابھی وہ ناکافی ہے جو بھی چل رہے ہیں، لیکن ہماری کوشش یہ رہے گی ساؤتھ الاولیاء سماج سدھار کمیٹی کے اہتمام سے ہم وہ سینٹر قائم کریں گے انشاءاللہ آگے چل کر کے، آپ کے تعاون سے، عوام کے تعاون سے. جو نوجوان اس میں مبتلا ہیں، جو ہماری اسلامی بہنیں بھائی جتنے بھی ہیں، ان کو کاؤنسلنگ کرنے کے لیے، ان کو اس بری لت سے بچانے کے لیے انشاءاللہ سینٹر قائم کرنے کا ہمارا ارادہ ہے. ابھی ہمارے جو ساؤتھ الاولیاء سماج سدھار کمیٹی کے پریزیڈنٹ صاحب ہیں، انہوں نے یہ بات بتائی کہ ضلعی سطح پر ہمارے یہ پروگرام رہیں گے، اور اس کے علاوہ ضلعی سطح کے علاوہ اندرونی علاقوں میں جیسے ڈی آئی جی صاحب نے اشارہ دیا ہے جن علاقوں کا، اور ہم خود بھی انشاءاللہ دیکھیں گے انویسٹیگیشن کر کے جو علاقے اس میں زیادہ مبتلا ہے، بنگ بنانے میں، چرس بنانے میں، افیون بنانے میں، خشخاش بنانے میں. ہماری کوشش رہے گی انشاءاللہ رحمان ہم ان علاقوں کا دورہ کریں گے اور عوام کو اس سے اویئرنیس کریں گے اور کوشش کریں گے ان کو اس سے بچانے کی. بات ہے میں نے پہلے ہی کہہ دیا یہ تشویشناک بات ہے ہمارے لیے، اور جیسے میں نے ابھی بتا دیا یہ وبا صرف ان کو نہیں لگے گی، آگے بھی بڑھ سکتی ہے. کنیکشن ہے، ریلیشن شپس ہے، باقی چیزیں اس کے ذریعے سے ہر گھر تک یہ پہنچ سکتی ہے. لہذا ہر ایک فرد کو اس کے لیے فکر مند ہونے کی ضرورت ہے اور اس کو روک لگانے کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ رحمان ان لوگوں کو اس لت سے نکالنے کی بڑی ضرورت ہے.